अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि शादी के बाद ज़्यादातर औरतें मोटी क्यों हो जाती हैं और मर्द हजरात कमज़ोर क्यों हो जाती हैं। इसके पीछे की असल सच्चाई क्या है। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सब कुछ जानेंगे और साथ में हम ये भी जानेंगे कि अल्लाह ताला ने औरतों को क्यों पैदा किया है, यानी कि औरत को पैदा करने में अल्लाह ताला की क्या हिकमत रही है। दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी दिलचस्प होने वाली है, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल अज़हर इस्लामिक को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि हमारी अपलोड होने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो की तरफ आगे बढ़ते हैं। मेरे दोस्तों, इस बात को लेकर काफ़ी लोग तरह तरह की बातें करते रहते हैं, तरह तरह की बातें मानते हैं कि भाई शादी के बाद औरतें अक्सर मोटी क्यों हो जाती हैं और मर्द कमज़ोर क्यों हो जाते हैं। तो मेरे दोस्तों, इसको जानने से पहले हम ये जानेंगे कि अल्लाह ताला ने औरत को क्यों पैदा किया। मेरे दोस्तों, जब अल्लाह ने औरत को बनाया यानी कि पैदा किया तो मर्द के दिल में उसके लिए मोहब्बत को पैदा किया ताकि ज़मीन पर उसकी नस्लें चल सके। लेकिन ज़मीन पर शैतान ने अपनी चाल चली और मर्द के दिल में हवस पैदा कर दी। इसका नतीजा ये हुआ कि उसने एक लड़की के साथ जिस्मानी ताल्लुकात बनाने के लिए अपने ही भाई का कत्ल कर दिया। मेरे दोस्तों, तभी से इंसान और शैतान के दरमियान एक जंग चली आ रही है और ये जंग क़यामत तक जारी रहेगी। यानी कि शैतान और इंसान के बीच की ये जंग क़यामत तक ख़त्म नहीं होगी। शैतान इसी तरह से इंसानों को बहकाता रहेगा और बरगलाता रहेगा, यानी कि उस्काता रहेगा। और जो इंसान शैतान के बहकावे में आ जाएंगे वो इसी तरह से गलत काम करते रहेंगे। मगर दोस्तों, याद रखें, जिन मर्दों के दिल में औरत के लिए मोहब्बत थी उन्होंने औरत को बीवी के रूप में अपने घर की मालिका बनाया, माँ के रूप में जन्नत की कदर की, बेटी के रूप में आँखों का ठंडक समझा और एक बहन के रूप में उसकी दिल से इज्जत की। लेकिन जिन मर्दों के दिलों में औरतों के लिए सिर्फ हवस थी उन्होंने औरतों को सिर्फ तवाइफ का रूप दिया, उसको घर से निकाल कर बाजार की जीनत बना दिया। मेरे दोस्तों, मगरिबी देशों में मर्दों के सामने औरतों को इस तरह से सजाया गया जिसकी वजह से उन्होंने औरतों को सिर्फ जिस्म का एक खिलौना समझना शुरू कर दिया और वो मर्द जानवरों से भी बदतर बन गए। उसके बाद गंदी गंदी फिल्में बनी और देखते ही देखते ये फिल्में पूरी दुनिया में फैल गई। पूरी दुनिया में इनका खूब कारोबार हुआ और आज तो ये सब कुछ इंटरनेट पर आम हो चुका है। मेरे दोस्तों, मगरिबी देशों के इन फिल्मों ने मुसलमान नौजवानों के जहन भी खोखला करना शुरू कर दिया है। सबसे पहले मर्दों की नज़र से हया ख़त्म हुई और इसके ख़त्म होने से औरतों की इज्जत ख़त्म हो गई। और अब तो हाल ये हो गया है कि लड़की से निकाह करने के बजाय उनको फंसाने, उनको पटाने और निकाह करने से पहले ही सारी हदों को पार करने की कोशिश की जाती है और इसमें नौजवान बड़ी आसानी से कामयाब भी हो जाते हैं। मेरे दोस्तों, इस मोहब्बत की जगह पर हवस के आ जाने से वो मकसद भी ख़त्म हो गया जिस मकसद से औरत को अल्लाह ने बनाया था। अब अगर किसी से ये कहा जाए कि भैया शादी क्यों नहीं करना चाहती हो, तो वो कहेगा कि जी हम तो सिर्फ इंजॉय करने के लिए, यानी कि सिर्फ मज़े करने के लिए शादी कर रहे हैं। और उसके बाद जब उसका मज़ा, उसका इंजॉय ख़त्म हो जाता है तो फिर ऐसा मर्द औरत को तलाक दे देता है, यानी कि वो औरत को छोड़ देता है, मानो जैसे औरत एक कागज़ का टुकड़ा बन गई हो, इस्तेमाल किया और फेंक दिया। इसी हवस का नतीजा है कि मर्द ने सिर्फ अपने एंजॉय के बारे में ही सोचना शुरू कर दिया और ये कभी नहीं सोचा कि एक औरत को क्या चाहिए। मतलब कि दोस्तों, जब मर्द का दिल चाहता है तो वो एंजॉय कर लेता है और जब दिल चाहता है तो उठाकर उसको घर से बाहर फेंक देता है। और औरत क्या चाहती है, औरत क्या सोचती है, उसने ये समझने और जानने की कभी कोशिश नहीं की, जिसका नतीजा ये निकला कि औरत मर्द से बागी होने लगी। और जिस औरत को अल्लाह ने चार दीवारी और चादर में रहने का हुक्म फरमाया वो चार दीवारी और चादर को ठोकरें मारते हुए घर से निकल गई। इसलिए मेरे दोस्तों, अगर आप इस दुनिया और आखिरत में इज्जत चाहते हैं तो आप औरतों की इज्जत करें, औरतों की इज्जत करना सीखें, इनको खिलौना ना समझें, इनको इस्तेमाल करने की चीज़ ना समझें। इंशाअल्लाह आप दोनों जहान में कामयाब हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, अब बात करते हैं कि औरत अक्सर शादी के बाद मोटी क्यों हो जाती हैं और मर्द हजरात कमज़ोर क्यों हो जाते हैं।
کیونکہ اس کو لے کر بھی لوگ طرح طرح کی باتیں بناتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ شادی کے بعد عورت مرد کا خون چوس لیتی ہے، اس وجہ سے عورت موٹی ہو جاتی ہے۔ تو کوئی کہتا ہے کہ شادی کے بعد عورتوں کو شوہر کے گھر میں اچھی اچھی چیزیں کھانے کو ملتی ہے، اسی وجہ سے وہ موٹی ہو جاتی ہیں۔ تو کوئی اس کو لے کر کچھ کہتا ہے تو کوئی کچھ کہتا ہے۔ اب ہم آپ کو اس کی پوری سچائی بتانے والے ہیں کہ شادی کے بعد عورتیں موٹی اور مرد کمزور کیسے ہو جاتے ہیں۔ میرے دوستو، اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ شادی کے بعد عورتیں موٹی اور مرد کمزور کیوں ہو جاتے ہیں، آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ دوستو، ایسا ہم نے اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا کہ جو عورتیں شادی سے پہلے بالکل کمزور یعنی کہ دبلی پتلی ہوتی ہیں، وہ بھی شادی کے کچھ عرصے کے بعد موٹی ہو جاتی ہیں، اور جو مرد شادی سے پہلے ایک دم صحت مند موٹے ہوتے ہیں، وہ شادی کے کچھ دنوں کے بعد کمزور ہو جاتے ہیں، دبلے پتلے ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو، سب سے پہلے تو اس کو لے کر ہم آپ کو بتا دیں کہ حال ہی میں امریکہ میں ایک تازہ سروے کیا گیا جس میں 8,000 شادی شدہ جوڑوں کا وزن کا جائزہ لیا گیا، جس میں یہ پایا گیا کہ شادی کے 5 سال کے بعد قریب 81% عورتوں کا وزن 5 سے 10 کلو بڑھ جاتا ہے۔ اب دوستو، اس کو لے کر کچھ لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ مرد ہر روز اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرتا ہے، جس سے مرد کمزور ہو جاتے ہیں اور اس وجہ سے عورتیں موٹی ہو جاتی ہیں۔ تو دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ بات بھی بالکل غلط اور جھوٹ ہے۔ اس سے نہ تو مرد پر کوئی اثر پڑتا ہے اور نہ ہی اس کام کی وجہ سے عورتیں موٹی ہوتی ہیں، بلکہ انسان کو کمزوری اس کی ٹینشن کی وجہ سے ہوتی ہے، تو کبھی کسی پریشانی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، کچھ لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ شادی کے بعد عورتیں اس وجہ سے موٹی ہو جاتی ہیں کیونکہ اس کو شوہر کے گھر میں اچھا کھانا پینا ملتا ہے، شوہر کے گھر میں کسی بات کی اس کو کوئی پریشانی نہیں ہوتی ہے، اسی وجہ سے وہ موٹی ہو جاتی ہے۔ تو دوستو، ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ بات بھی بالکل غلط اور جھوٹ ہے، کیونکہ دوستو ایسا نہیں ہے کہ ایک لڑکی اپنے ماں باپ کے گھر میں بھوکی رہتی ہے، اس کو اپنے ماں باپ کے گھر میں اچھا کھانا پینا نہیں ملتا ہے اور شوہر کے گھر میں اسے اچھا کھانا پینا مل جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ موٹی ہو جاتی ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر وہ شوہر موٹا کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے دوستو، یہ بات بھی غلط اور جھوٹ ہے۔ اور دوستو، ایک سروے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ شادی کے بعد لڑکے اور لڑکیوں کی لائف مصروف ہو جاتی ہے، بیزی ہو جاتی ہے۔ شادی کے بعد عورتوں کی شاریرک ذمہ داریاں زیادہ بڑھ جاتی ہیں، وہیں مردوں کی مانسک اور شاریرک دونوں ذمہ داریاں زیادہ بڑھ جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ مرد کو کئی طرح کی ٹینشن اور تناؤ بھی آ جاتا ہے۔ دوستو، شادی کے بعد زیادہ تر مرد کے سامنے آرتھک پریشانی بھی آ جاتی ہے، جس کی وجہ سے مرد ٹینشن میں رہنے لگتے ہیں، وہیں عورتوں کو اس کے بارے میں زیادہ سوچ وچار کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ جب ایک مرد گھر سے باہر نکلتا ہے تو نہ جانے کتنے ٹینشن گھر سے لے کر نکلتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کام، آفس، محنت، مزدوری، سب کچھ اس کے دماغ میں چلتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے وہ پریشان رہتا ہے اور پھر وہ کمزور پڑنے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو، مردوں کو کام دھندے میں بھی نہ جانے کتنے ٹینشنوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، وہیں لڑکیوں کے سامنے ایسی کوئی کنڈیشن نہیں آتی ہے اور ان کو ہر طرح کی سکھ سویدھائیں ملنے لگ جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مرد اپنے خرچے سے زیادہ بیوی بچوں کے خرچ پر زیادہ دھیان دینے لگ جاتے ہیں۔ انہی کے چلتے مرد اپنے خود کے جسم پر کوئی خاص دھیان نہیں رکھ پاتے ہیں، اور زیادہ محنت کرنے کی وجہ سے ان کی کیلوری زیادہ خرچ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انہیں کمزوری آ جاتی ہے، اور ان کاموں سے لڑکیاں بچی رہتی ہیں، یعنی اس طرح کی ٹینشن سے عورتیں فری رہتی ہیں۔ اور دوستو، آپ کو معلوم ہے کہ شادی کے پہلے جب لڑکیاں سنگل رہتی ہے تو کچھ نہ کچھ وہ ایکسٹرا کام بھی کرتی رہتی ہے، اور شادی ہو جانے کے بعد ان کا پورا وقت شوہر کے انتظار میں ہی بیت جاتا ہے اور ان کا شریر آلسی ہو جاتا ہے۔ اور اس کے باوجود بھی دوستو، شادی کے بعد لڑکیوں کی زندگی میں بہت سے بدلاؤ آتے ہیں۔ لڑکیوں پر کئی طرح کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں، جس سے اسٹریس بڑھ جاتا ہے، اور اسٹریس بڑھنے سے انہیں بھوک زیادہ لگتی ہے اور پھر ان کا وزن بڑھنے لگ جاتا ہے۔ تو دوستو، اب تو آپ بھی سمجھ گئے ہوں گے کہ شادی کے بعد عورتیں موٹی اور مرد کمزور کیوں ہو جاتے ہیں، اور عورت کو اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے۔ تو میرے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں۔ ملیں گے دوستو انشاءاللہ تبارک و تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔